महमल, ब्रेक से पहले आप कुछ ऐड भी करना चाह रही थी महज साहब और भट्टी साहब के जवाब में? नहीं देखिए लीना, मैं बेसिकली बात ये करी थी, ये इस वक्त तो हमें मालूम है कि पीटीआई सिर्फ इमरान खान है। हम इस पर बहुत बार डिबेट कर चुके हैं कि इमरान खान साहब के अलावा जो है वो किसी की बात मैटर ही नहीं करती, और वो हमने देखा कि जैसे कि उन्होंने अपने बाकी पॉलिटिकल लीडरशिप के ऊपर नो कॉन्फिडेंस दिखाया है, और जैसा कि उन्होंने जो इतने लीडर्स जो भट्टी साहब और मजहर साहब ये समझते हैं ये मौरूसियत नहीं है, अभी इसके ऊपर आप मौरूसियत के जिम्मे में तनकीद नहीं कर सकते। नहीं देखिए अलीना, ऐसे ही एक मैंने जिस तरह कहा कि पाकिस्तान और साउथ एशिया के कॉन्टेक्स्ट में इसी तरह से मौरूसी सियासत स्टार्ट होती है। ओहदे शुरू में नहीं मिलते, मतलब बेगम कुलसूम नवाज भी जो थी वो क्यों निकली थी सड़कों पे, क्योंकि जब आपकी पार्टी ने आपको छोड़ दिया था एक डिक्टेटर के सामने, और फिर वो आपके लिए जिस तरह फैमिली लीड करती है, प्रोटेस्ट और चीज़ें होती है, बाद में ओहदे तो बहुत बात की बात होती है ना। ये मैं इसके हम प्रोज एंड कॉन में ये नहीं जा रहे कि हम कह रहे हैं कि अच्छी चीज़ है या बुरी चीज़ है, हम बेसिकली कह रहे हैं कि एक रियलिटी है, हमारे कॉन्टेक्स्ट में एक रियलिटी है कि फैमिली आपके साथ खड़ी होती है, फैमिली आपको बिट्रे नहीं करती। अच्छा। अगर किसी की बात भी करनी हो, फिर एक फैमिली सीक्रेट भी रखती है, यानी कि अगर पार्टी के अंदर आप कुछ लोगों के साथ जब कोई बात हो रही हो, कोई बैकडोर भी चीज़ें चल रही हो, तो आप ट्रस्ट किसको करते हैं? आप फैमिली को ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं कि वो इस चीज़ को बेहतर तरीके से हैंडल करें। तो ये एक जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल ये दिया कि एमएनएस एमपीएस की आप पूरे के पूरे चज्जरे उठा के देख ले लीना कि वहां पर क्या मौरूसी सियासत एक सीट के ऊपर नहीं होती क्या सिर्फ? अच्छा, ये तो पूरी की पूरी मैं इसको इस तरह से फ्रेम करके भट्टी साहब के पास लेके जाती हूँ। भट्टी साहब, पार्टी के इख्तियारात बेशक आप ओहदा दे ना दें, लेकिन पार्टी के इख्तियारात अमली तौर पर अगर आप लेकर फैमिली के मेंबरान को दे देते हैं तो फिर वो किस तरह मौरूसियत नहीं हुई? नहीं मैडम शेख, दो तीन बातें हैं इसमें, आपके इस सवाल को भी इसमें शामिल करता हूँ। पहली बात तो ये है कि जब बेनज़ीर भुट्टो साहब की जगह आती हैं तो एक समझ आती है कि वो ज़ियाउल हक दौर में क्राइसिस में रहीं, जेल में रहीं, उन्होंने स्ट्रगल किया, जितनी थी जलावतनी काटी, वापस आईं, पार्टी को मुतहर्रिक किया। लेकिन जब बिलावल भुट्टो को एक कख दौरा किए बिना सिर्फ बेनज़ीर भुट्टो के बेटा होने के हवाले से पार्टी सौंप दी जाती है तो फिर वो मौरूसियत लानत बन जाती है। इसी तरह मरियम नवाज साहबा, पूरा पंजाब उनके हवाले है, पार्टी उनके हवाले है, और क्या कंट्रीब्यूशन थी जब पार्टी उनके हवाले की गई थी? कुछ भी नहीं थी। और दूसरा, मुझे एक बड़ी समझ नहीं आ रही कि इमरान खान की कल्ट फॉलोइंग है, इमरान खान तो सब सिक्का ही इमरान खान का चलता है। भाई मुस्लिम लीग नून में हाउस ऑफ शरीफ के अलावा किसका सिक्का चलता है? पीपल्स पार्टी में जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो के अलावा किसका सिक्का चलता है? यही तो इस मुल्क की प्रॉब्लम है। और महमल सरफराज साहबा बार बार कह रही हैं फैमिली बिट्रे नहीं करती, बिल्कुल बिट्रे नहीं करती। फैमिली पे मुत्तहद होता है, बिल्कुल होता है। लेकिन जब ये फैमिली पे इमरान खान पर अगर मुश्किल वक्त है और अलीमा खान निकली और बुशा बीबी निकली तो बाद में क्या उनकी सलाहियतों को देखे बिना पार्टी उनको सौंप दे? और उसी तरह अगर कुलसूम नवाज साहबा निकली थी और अगर मरियम नवाज साहबा निकली तो क्या पार्टी उनके हवाले कर दें? क्या बिलावल भुट्टो बेनज़ीर भुट्टो साहबा के बेटे हैं तो पार्टी उनके हवाले कर दें? क्यों भाई? बाकी किधर गए हैं? मेरिट किधर गया है? और जिनकी कुर्बानियां वो किधर गई? और ये कोई अच्छी बात है कि एमपी और एमएनएस के लिए भी वो अपने बच्चों को और बेटों को आखिरी बात मैडम शेख, मेरा आखिरी बात रह गई थी। फखर कह रहे थे कि फखर को मुझे हैरानी होती है कि यानी आमने सामने बैठ के भी भाई मैं किस मामले में मेरे भाई कंफ्यूज हूँ। मैं तो इसको मौरूसी सियासत को लानत समझ और दुख भरे अंदाज में, मेरी बात कंप्लीट होने, दुख भरे अंदाज में मैं ये कह रहा हूँ कि ये इस मुल्क की एक हकीकत बनती जा रही है। हालांकि यही तबाह कर रही है। बांग्लादेश में इसी ने तबाह किया, कांग्रेस को इसी ने तबाह किया। नहीं, आपने कहा अमली तौर पर बुरे की तो डिस्कशन नहीं हो रही है। एक सेकंड फखर को हम जवाब देने का मौका देते हैं, मेरा ख्याल है उसके बाद फिर हम आपकी भी बात का वो जवाब देना चाहते हैं, भट्टी साहब की भी, फिर मैं आपके पास आती हूँ। फखर प्लीज कीप इट शॉर्ट। एक तो भट्टी साहब कह रहे हैं, मुझे नहीं समझ आ रही मैं कन्फ्यूजन में किस हवाले से कह रहा था। देखें, इन्होंने कहा कि मौरूसियत जो है वो लानत है, दूसरी तरफ वो कहते हैं कि ये हकीकत भी है कि ये अल्टीमेटली जो है वो अपना रोल अदा करना पड़ता है फैमिली को।
پہلی بات تو یہ اس وجہ سے بھی کہ یا تو یہ بالکل غلط ہے تو اس کو پھر عمران خان کو کسی طور کے اوپر بھی فیملی کو نہیں لے کر آنا چاہیے. نواز شریف ہے حسن شریف میں اس پہ بھی بات کوئی عمران خان اکیلا کیوں, اس پہ بھی دوسری بات اور موروثیت لعنت ہے, یہ میرا رائے ہے. دوسری بات میں کہہ رہا ہوں کہ دکھ کی بات یہ ہے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف آج آپس میں لڑائی اس لیے رہی ہے کہ کوئی فیملی نہیں ان کے اوپر نہیں. دوسری بات مظہر صاحب کہہ رہے تھے کہ جو بشرا بی بی ہیں ان کے پاس کوئی عہدہ نہیں, علیمہ خان کے پاس کوئی عہدہ نہیں, تو موروثیت تب ہوگی اگر ان کو کوئی پارٹی کے عہدے دیے جاتے ہیں. دیکھیں جب عمران خان حکومت میں تھے تب بھی بڑے اہم فیصلوں میں بشرا بی بی انوالو ہوتی تھی بغیر کسی عہدے کے, تو یہ موروثیت نہیں ہے تو اور کیا ہے. دوسرا بھٹی صاحب یہ بات کر رہے تھے کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی سمجھ آتی ہے کہ وہ ضیاء الحق کے دور میں انہوں نے اسٹرگل کیا, ریلیز نکالی, جیل میں گئی, اس وجہ سے پارٹی کی باغ توڑ سنبھالی ہے, تو وہ ایلیجیبل تھی, اہل تھی, لیکن بلاول بھٹو زرداری کو کیوں دیا گیا. اور ساتھ ساتھ پھر یہ کہتے ہیں مریم نواز کا کیا پارٹی کے لیے کنٹریبیوشن تھا. دیکھیں مریم نواز اپنے باپ کے ساتھ جیل میں رہیں, سال 2 سال جتنا بھی رہا, پھر اس کے بعد انہوں نے پارٹی جو ایک مکمل طور کے اوپر اس کو سائیڈ لائن کر دیا گیا تھا, اس کے باوجود انہوں نے ریلیز نکال کے پارٹی کو ریوائیو کیا. تو یہ ایک لوگوں کے اوپر میرا خیال ہے کہ یہ ان کی چوائس ہوتی ہے کہ وہ کس کو اپنا لیڈر منتخب کرتے ہیں. اگر کل کو بشرا بی بی کو, علیمہ خان کو یا پھر قاسم یا سلیمان کو کوئی وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اہل ہیں, وہ پی ٹی آئی کے لیڈر بن سکتے ہیں, تو یہ لوگوں کی چوائس ہوتی ہے, نہ کہ یہ میری اور آپ کی. جہاں تک بات ہے کہ کنٹریبیوشن کے حوالے سے دیکھیں پی ٹی آئی کے بیشتر رہنما, سینئر رہنما اس ٹائم جیلوں میں پڑے ہیں, عمران خان کے موقف کے ساتھ ڈٹے ہوئے ہیں, اور وہ انہوں نے قربانیاں اتنی ہی دی ہیں, شاید ان کی فیملی نے اتنی نہیں دی, نہ علیمہ خان نے دی, نہ ان کے بچوں نے دی ہیں, اس سے زیادہ قربانیاں شاہ محمود قریشی اور دیگر جو لوگ 2 سالوں سے جیل میں بیٹھے ہیں انہوں نے دی ہیں. تو یہ موروثیت اس کے باوجود بھی علیمہ خان وغیرہ نے قربانیاں نہیں دی. میں قربان جاؤں اس اینگل پہ, علیمہ خان نے کیا قربانی دی, پارٹی لے گئی اور یہ ادھر رول رہی ہیں. اوکے مظہر صاحب دیکھیے, ایک تو فقر پہلی چیز یہ کہ میں نے تو الٹا کہا. میں نے کہا جب بشرا بی بی لیڈ کرنے لگی تو ان پہ یہ تنقید آئی کہ ان کے پاس پارٹی کا کوئی عہدہ نہیں ہے تو وہ لیڈ کیسے کر رہی ہے, تو یہ بات کی تھی میں نے. دوسری بات دیکھیں, ایک ہوتی ہے موروثیت بائی چوائس, یعنی جب شریف پولیٹکس میں آئے تو اس وقت کوئی کرائسس نہیں تھا. ایک ان کو زبردستی ایک فیملی کو زبردستی پولیٹکس ان کے حوالے کی گئی. جب ہم یہ بات کرتے ہیں نا, جب بھٹی صاحب یہ بات کرتے ہیں, تو شریف تو پولیٹکس میں نہیں آنا چاہتے تھے. کون لے کر آیا پولیٹکس میں؟ زور زبردستی سے پولیٹکس کروائی گئی نا. ایک وہ چیز ہوتی ہے. جو بھٹوز کا کیس ہے وہ بالکل مختلف ہے. ذوالفقار علی بھٹو, شیخ رشید جو بابا سوشلزم کہلاتے تھے, ان کو پارٹی کا ایکٹنگ چیئرمین بنا رہے تھے. شیخ رشید صاحب نے بھٹو صاحب سے کہا کہ بھٹو صاحب آپ مجھے بنائیں گے تو پارٹی کے جاگیردار میرے خلاف ہو جائیں گے, اس سے پارٹی کو نقصان ہوگا اور آپ کی رہائی مشکل ہوگی. تو بیگم نصرت بھٹو کو قائم مقام چیئرمین بنایا گیا, اور قائم مقام چیئرمین اس وقت تک انہوں نے کہا جب تک آپ باہر آ جائیں گے تو آپ پھر چیئرمین ہو جائیں گے. اس کے بعد جب بھٹو صاحب کا کرائسس ہوا, پھانسی کی سزا ہوئی, پھر بے نظیر بھی زیادہ ایکٹیو ہوئی. اس سے پہلے وہ جلوس میں گئی تھی جو قذافی اسٹیڈیم میں لاٹھیاں پڑی تھی, تو وہ ایک پروسیس میں ہوا. بلاول بھٹو پہ کیوں تنقید ہوئی؟ بلاول بھٹو پہ اس لیے تنقید آئی کیونکہ بلاول بھٹو اس وقت بہت ینگ تھے. بے نظیر بھٹو نے پوری اسٹرگل کی تھی, لیکن چونکہ میں نے کہا نا کہ پاکستان کی سیاست میں ایک چیز ہوتی ہے کہ میں بائی چوائس موروثیت کو نافذ کروں, اور ایک چیز ہوتی ہے کہ آپ کی فیملی کا ٹاپ ممبر ایلیمنیٹ ہو جائے, عمر قید ہو جائے, سزا ہو جائے, اس کے آتی ہیں. کلثوم نواز نے پارٹی کو لیڈ نہیں کیا, انہوں نے ریلی کو لیڈ کیا تھا. وہ پارٹی کی کوئی عہدیدار نہیں تھی کلثوم نواز پارٹی کی اس میں. اور مریم نواز صاحبہ وغیرہ جیل میں نہیں, لیکن پھر بھی کہ میں کہوں گا کہ بائی چوائس موروثیت کا آنا اور ایک خاص سرکمسٹانسز میں موروثیت کو ہونا. یہاں کل اگر سلمان, علیمہ خان اور یہ سب کو پارٹی عہدے دیے جاتے ہیں تو وہ تنقید جائز ہوگی, کیونکہ کل تک عمران خان یہ بات میرا جلدی سے ایک سوال آج نہیں بنتی. سر میرا ایک جلدی سے سوال آنسر کر دیں. اگر پارٹی کے اختیارات لے کر عملی طور پر, ٹھیک ہے, ایگزیکیوشنری طور پر دے دیے جائیں فیملی کو, یعنی پارٹی کا چیئرمین تو پھر بالکل وہ ہو گیا نا, اس کے پاس تو کرنے کا کچھ نہیں. پارٹی کے جو باقی عہدیدار ہیں وہ کیا کریں گے بیٹھ کے؟ اس حالت میں کیا وہ موروثیت ہوگی یا نہیں ہوگی؟ کیونکہ اس وقت یہ حالت بنی ہوئی ہے پاکستان تحریک انصاف کی.
नहीं, बिल्कुल। देखिए, पहली चीज ये कि इमरान खान साहब को ये जरूर सोचना चाहिए था कि जो पार्टी है वो पार्टी नहीं चला पा रहे। मुझे ये लगता है कि वो पार्टी नहीं चला पा रहे। मुझे ये लगता है कि वो कंफ्यूज हैं कि पार्टी क्योंकि वो बार बार पार्टी के ओहदे तब्दील करते रहते हैं, वो बार बार ओहदेदारों को तब्दील करते रहते हैं। वो कभी आपने किसी को एक चेयरमैन बनाया, एक सेक्रेटरी जनरल बनाया, लेकिन उसके बाद अगर आप कहें कि अली अमीन गंडापुर जो है वो पार्टी की स्ट्रेटजी बनाएगा, तो इसका मतलब है आपने बैरिस्टर गौर तो ये और फखर तो एग्जैक्टली अभी यही बात कर रहे थे ना कि आपने हालात वाकयात खान साहब ने इस तरह के क्रिएट कर दिए कि मजबूरन फिर मौरूसियत के ऊपर रिलाय करना पड़ रहा है खान साहब को।